नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारी सूरह निसा स्टार्ट हो रही है। अल्लाह ताला हमें इस्तकामत दे और हम इसे शुरू कर रहे हैं, इख्तिताम भी एक साथ करें इंशाअल्लाह ताला। तो शुरू करते हैं आज का पहला लेसन। पहली आयत, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन्नासुत्तकू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदतिन व खलक़ मिनहा ज़ौजहा वबस्सा मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसाअन वत्तकुल्लाहल्लज़ी तसाअलूना बिही वल अरहाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रकीबा। जी, इसकी वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन देखेंगे हम। या अय्युहा, ए, अन्नासु लोग, अत्तकू डरो, रब्बकुम अपना रब, रब्ब रब, कुम अपना, अल्लज़ी वो जिसने, खलका पैदा किया, कुम तुम्हें, मिन से, नफ्सिन जान, वाहिदतिन एक, वा और खलका पैदा किया, मिनहा उससे, ज़ौजहा जोड़ा उसका, वा और बस्सा फैलाए, मिनहुमा दोनों से, रिजालन मर्द, जमा में आ जाता है ये, रिजालन ज्यादा मर्द, कसीरन बहुत, वा और निसाअन औरतें, वा और अत्तकू डरो, अल्लाह अल्लाह से, अल्लज़ी वो जो, तसाअलूना आपस में मांगते हैं, बिही उससे, उसके नाम पर, वा और अरहामा रिश्ते, इन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह, काना है, अलैकुम तुम पर, रकीबन निगहबान। अब इसकी हम ट्रांसलेशन पढ़ेंगे। ए लोगो, अपने परवरदिगार से डरो जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया और उसी से उसकी बीवी को पैदा फरमाकर उन दोनों से बहुत से मर्द और औरतें फैला दी। उस अल्लाह से डरो जिसके नाम पर एक दूसरे से सवाल करते हो और रिश्ते नाते तोड़ने से भी बचो, यकीनन अल्लाह ताला तुम पर निगरान है। सबसे पहले हम इसका पिछली सूरा आले इमरान से कनेक्शन चेक करते हैं, जो इसका रब्त है वो चेक करते हैं। सूरा आले इमरान के इख्तिताम पर, यानी सूरा आले इमरान के आखिर पर इत्तकुल्लाह फरमाकर तकवा को मुसलमानों की कामयाबी की जमानत करार दिया है। इत्तकुल्लाह में जलालत और तमकनत पाई जाती है, जबकि सूरह निसा का जो आगाज है, इत्तकू रब्बकुम, ठीक है, क्या है, या अय्युहन्नासुत्तकू रब्बकुम, या अय्युहन्नासुत्तकू रब्बकुम, तो इसमें आ जाता है ये जो सुत्तकू रब्बकुम, इसका जो है वो तज़किरा है कि सूरह निसा का आगाज यहां से होता है। इसम रब में अल्लाह ताला की रबूबियत का इजहार होता है, जिसमें शफकत, उल्फत और कुर्बत का तसव्वुर पाया जाता है। इस सूरत में इंसानी माशरे के इब्तदाई यूनिट को मजबूत बनाने के लिए उसके बुनियादी हकूक फ़राइज़ का बयान होता है। सूरह निसा के इब्तदाई अल्फाज और कलमात में तौहीद और वहदत इंसानी का सबक दिया गया है कि जिस तरह तुम सब एक ही खालिक की मखलूक और उसकी रबूबियत के मरहून मिन्नत हो, उसी तरह तुम एक ही खानदान के अफराद और अरकान हो, जिसकी इब्तदा दो की बजाय एक से हुई, फिर उस एक से दूसरे को यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम से उसकी बीवी हजरत हवा को पैदा किया गया, फिर बेशुमार मर्द और औरतें पैदा करने का सिलसिला जारी फरमाया। यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम हमारे जो वालिद हैं, बाप हैं, और उनकी बीवी हजरत हवा अलैहिस्सलाम जो हमारी माँ है, वो दोनों दुनिया में आए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से उनकी बीवी हमारी माँ हजरत हवा को पैदा किया और फिर उनसे बेशुमार मर्द और औरतें पैदा करने का सिलसिला जारी फरमाया। ये सिलसिला जो क़यामत तक जारी रहेगा। उस रब से डरो
جو تمہارا اللہ ہے، جس کی عظمت و تقدیس کا واسطہ دے کر تم ایک دوسرے سے سوال اور ہمدردی کے طلبگار ہوتے ہو۔ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کے ساتھ رشتے داریوں کو توڑنے سے بھی ڈرو اور پرہیز کرو، اجتناب کرو۔ یقیناً اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر نگران کی حیثیت سے قائم و دائم ہے۔ اب یہاں پر جو ایک لفظ ہے اس آیت میں ارحام، اس کا واحد ہے رحم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رحم کی تفسیر کرتے ہوئے فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے کتاب الادب میں سے کہ رحم جو ہے وہ رحمان سے نکلا ہے، رحم رحمان سے نکلا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے رحم سے فرمایا جو تجھے ملائے گا میں اسے ملاؤں گا، جس نے تجھے کاٹ دیا میں اسے کاٹ دوں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ بھی فرمان ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے کتاب الادب میں سے لا يدخل للجنت قاطع، رشتے داریوں کو توڑنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ صلہ رحمی کی برکات کا ذکر کرتے ہوئے آپ فرمایا کرتے تھے، صحیح بخاری کی ہی روایت ہے کتاب الادب میں سے، جس کی ٹرانسلیشن ہے کہ عدلے کا بدلہ صلہ رحمی نہیں بلکہ صلہ رحمی یہ ہے کہ دوسرا آدمی صلہ رحمی نہ بھی کرے تجھے اس کا خیال رکھنا چاہیے۔ اس آیت میں کون سے مسائل ڈسکس ہوئے ہیں، ہم ون بائی ون دیکھتے ہیں۔ نمبر 1، لوگوں کو اپنے رب سے ڈر کر رشتہ داریوں کا احترام کرنا چاہیے، اور نمبر 2 پر ہے اللہ تعالیٰ ہر کسی کی نگرانی فرما رہا ہے۔ ہم نے احادیث بھی دیکھی، ٹرانسلیشن بھی دیکھی، اور اس آیت میں جو ٹاپک ڈسکس ہوا ہے وہ 2 ہیں جی، آپ کے سامنے رکھے، نمبر 1، نمبر 2۔ اب ہم تفسیر دیکھتے ہیں قرآن سے کہ نسل انسانی کی افزائش کے مراحل۔ نمبر 1، حضرت آدم علیہ السلام مٹی سے پیدا کیے گئے، سورہ آل عمران آیت 59۔ نمبر 2، حضرت حوا نے آدم سے تخلیق پائی، سورہ روم آیت 21۔ نمبر 3، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام اور حوا سے بے شمار مرد و زن پیدا فرمائے، سورہ نساء آیت نمبر 1۔ اور نمبر 4، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو قبائل میں تقسیم فرمایا، سورہ الحجرات آیت 13۔ اور نمبر 5 ہے کہ تخلیق انسان کے مختلف مراحل، تخلیق انسان کے مختلف مراحل۔ اور اب آپ کو یہاں پر میں بتاتی ہوں کہ پارہ نمبر 14 رکوع 8 اور پارہ نمبر 18 اور رکوع نمبر 1 کی تفسیر میں آپ کو تخلیق انسانی کے مراحل جو ہے وہ اس کی ڈیٹیل ملے گی آپ کو انشاءاللہ تعالی۔ ہم جب پارہ نمبر 14 اور 18 پڑھیں گے تو یہ ڈیٹیل انشاءاللہ تعالی ہم پڑھیں گے۔